हाफिज नईम रहमान और जमात इस्लामी को ही वोट क्यों दूं? क्योंकि जमात इस्लामी कराची के लोगों की आवाज़ बनती है। कराची के जेन्युइन इश्यूज़ पर हम लोगों के साथ खड़े होते हैं। ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। हम ये बताते हैं कि हमने ये किया है, ये किया है, ये किया है। बहुत नाउमीद हो गए हैं, बहुत मायूस हो गए हैं। आप शहर की हालत तो देखें जाके। कराची की ऐसी हालत का फिर जिम्मेदार कौन है? सब जिम्मेदार हैं। अपनी मर्जी से वो शहर बंद करते थे, अपनी मर्जी से खोलते थे, लेकिन उन्होंने कराची के लिए कुछ नहीं किया। हमें तो काम करना है इंशाअल्लाह ताला। पूरे शहर की कैंपेन करने के लिए इतना पैसा चाहिए होता है, तो पैसा है इतना आपके पास? तेरे आजाद बंदों की न ये दुनिया न वो दुनिया, यहाँ मरने की पाबंदी वहाँ जीने की पाबंदी। पब्लिक न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेजबान वजाहत खान। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं शहर कायद कराची के अंदर, और मेरे साथ जो शख्सियत हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। हाफिज नईम रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। 28 अगस्त को कराची के बल्दियाती इंतखाबात का मार्का सर होने जा रहा है और ये जमात इस्लामी की जानिब से मेयर के उम्मीदवार हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, सबसे पहले आपके वक्त का। हाफिज साहब, मैं अगर बतौर फर्ज करें मैं अगर कराची का शहरी हूं तो मेरा पहला सवाल ये है कि मैं पीटीआई को वोट क्यों ना दूं, नून लीग को वोट क्यों ना दूं, एमकेएम को वोट क्यों ना दूं, पीएसपी को वोट क्यों ना दूं, हाफिज नईम रहमान और जमात इस्लामी को ही वोट क्यों दूं? देखिए, सीधी सी बात है, किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले का अभी इस वक्त एक बहुत वाज़ेह तौर पर एक राय सामने आ रही है कि चूंकि जमात इस्लामी लोगों के लिए खड़ी होती है यहाँ, क्योंकि जमात इस्लामी कराची के लोगों की आवाज़ बनती है, कराची के जेन्युइन इश्यूज़ पर हम लोगों के साथ खड़े होते हैं, अपने इख्तियार के बग़ैर जो रिलीफ पहुँचा सकते हैं वो पहुँचाते हैं। चाहे वो नादरा का शनाख्ती कार्ड का मसला हो, चाहे वो बहरिया टाउन के फैक्ट्रीज़ का मसला हो, चाहे वो के इलेक्ट्रिक की माफिया के खिलाफ आवाज़ बुलंद करनी हो, शहर के इख्तियार के लिए 29 दिन का धरना देना हो, कोई भी ऐसा मसला। भी ताजिरों का इतना बड़ा इशू है तो कोई पार्टी सामने नहीं आ रही, जमात इस्लामी उसको लीड कर रही है और हम जेन्युइन ग्राउंड के ऊपर लीड कर रहे हैं। तो इसलिए अब शहर कराची के लोगों की, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हो, ये राय बन रही है कि कराची का मसला जमात इस्लामी ही हल कर सकती है। एक ये कि हम आवाज़ बनते हैं, स्ट्रगल करते हैं संजीदगी के साथ, और दूसरी बात ये है कि तामीर और तरक्की का हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है नेमतुल्लाह खान साहब का। तो हमें ये बताने की ज़रूरत नहीं कि हम ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। हम ये बताते हैं कि हमने ये किया है, ये किया है, ये किया है। तो बस ये वो बात है जो सबको अपील कर रही है। और मुझसे ना पूछें, आप शहर में जाकर पूछें लोगों से, तो लोग आपको बताएंगे कि इस वक्त लोग यही देख रहे हैं कि कराची के मसले का हल ये है इस वक्त के जमात इस्लामी का मेयर आए और उनकी टीम पूरी हो, तो शायद वो सफ़र जहाँ से टूटा था दोबारा शुरू हो जाए। लोग बहुत बहुत नाउमीद हो गए हैं, बहुत मायूस हो गए हैं। आप शहर की हालत तो देखें जाके। तो इसलिए हम समझते हैं कि ये शहर की हालत है, ये खुद बता रही है कि अब जमात इस्लामी की ज़रूरत है इस शहर को, और इंशाअल्लाह ताला हम मिलकर आवाम के साथ इस शहर को रीबिल्ड करेंगे, दोबारा तामीर करेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है। अच्छा हाफिज साहब, लेकिन अक्सर जमात इस्लामी के साथ ये मसला देखने को मिलता है, जब ऐन इंतखाबात होते हैं तो खुद शायद जमात भी कंफ्यूज रहती है या लोग भी कंफ्यूज रहते हैं, एंड टाइम पर आके बाइकआउट कर देते हैं। जैसे 2008 के अंदर बाइकआउट हुआ, फिर 13 के इलेक्शन से कराची का बाइकआउट कर दिया गया। तो इस दफ़ा कोई ऐसा खदशा, कुछ ऐसा तो नहीं है कि इलेक्शंस का बाइकआउट होगा या कुछ ऐसा मामला हो कि आप दोबारा से इलेक्शन में ना जाने का सोच? इसका तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता बाइकआउट करने का। ये तो बात पहले से आप रजिस्टर कर लें। 2008 में तो सब लोगों ने कौम से वादा किया था और चंद लोग थे जो रह गए थे, इसमें जमात इस्लामी थी। उस वक्त इमरान खान साहब ने भी बाइकआउट किया था, और उस वक्त जो APDM था उस वक्त, जिसमें बलूचिस्तान की जो पार्टियां थीं, उन्होंने बाइकआउट किया था, और बाकी तमाम लोग कौम से झूठ बोलकर इंतखाब में शरीक हुए थे। तो जो झूठ बोलकर शरीक हुए थे उन लोगों का एहतसाब करना चाहिए, बजाय से कि जिन्होंने कौम से वादा किया था और उसके ऊपर पूरा उतरे, अपना नुकसान किया, तो उनको तो अप्रिशिएट करना चाहिए। पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि 2013 में कराची के अंदर और हैदराबाद के अंदर जो स्पेशल सूरत हाल पैदा हुई थी, तो वो जाहिर है कि अभी हमारी मौजूदा जो यूथ हैं उनको तो शायद इतना आइडिया भी नहीं है कि किस तरीके से इंतखाबात के ऊपर कब्जा हो रहा था। वोट एमक्यूएम हार रही थी लेकिन कब्जा करके जीत रही थी, तो उसका नुकसान पीटीआई को भी हो रहा था और जमात इस्लामी को भी हो रहा था, बल्कि कराची के आवाम को हो रहा था। तो उस खास सिनेरियो में हमने इनको एक्सपोज करने के लिए कि भाई आप पूरे दिन लड़ेंगे, मरेंगे, और आखिर में अच्छे बच्चों की तरह नताइज आ जाएंगे कि 1,87,000 1,47,000 वोट लेकर जो है वो एमक्यूएम के लोग जीत गए। तो उस खास सिनेरियो में जब कब्जे हो चुके थे तो हमने इनको एक्सपोज करने के लिए वो बाइकआउट किया था। वो बिल्कुल अलग सिनेरियो। उसके बाद तो 4 इलेक्शन लड़ लिए भाई, अब हम बाइकआउट नहीं करेंगे। अब तो अगर किसी को परेशानी, अब देखें, अब बाइकआउट की बात करते हैं, ये पार्टियां तो इलेक्शन से भाग रही हैं। हाई कोर्ट में एमक्यूएम गई, पीटीआई गई, जीडीए गई, नून लीग गई, पीपल्स पार्टी गई कि बल्दियाती इंतखाब जो है नहीं होना चाहिए। हाई कोर्ट ने डिसमिस कर दिया। जमात इस्लामी एक पार्टी थी जिसने कहा होना चाहिए। उसके बाद इलेक्शन कमीशन में गए, होना चाहिए। इसके बाद अब ये सुप्रीम कोर्ट में चले गए एमक्यूएम वाले, उन्होंने भी मुस्तरद कर दिया, नहीं रोका है।
تو بھاگنا تو اب یہ چاہ رہے ہیں. ہم موجود ہیں اور انشاءاللہ لڑیں گے. سارے اپنے اعتراضات کے باوجود جو الیکشن کمیشن سے ہیں اس کے باوجود ہم میدان میں رہیں گے انشاءاللہ, اور کراچی کے لوگ ہمیں انشاءاللہ تعالی منتخب کریں گے. کراچی کی ایسی حالت کا پھر ذمہ دار کون ہے؟ سب ذمہ دار ہیں, سب ذمہ دار. جو 35 سال سے ایم کیو ایم سب سے بڑی اس لیے ذمہ دار ہے کہ وہ ہر حکومت کا حصہ تھی, اور ایم کیو ایم نے یہاں پر جو سیاست کی اور جو اقتدار سنبھالا وہ کوئی معمولی نہیں تھا. اس کو لوگوں نے فل سپورٹ کیا تھا ابتدائی طور پر, بعد میں وہ سپورٹ خود بھی لے لیتے تھے, لیکن پوری طاقت تھی. اپنی مرضی سے وہ شہر بند کرتے تھے, اپنی مرضی سے کھولتے تھے. پورا شہر ان کے مرہون منت تھا, لیکن انہوں نے کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا. انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ آج سے 3-4 سال پہلے لوگوں نے ایک بہت بڑا نیشنل ویو تھی پی ٹی آئی کی, اور اس پر یہ بھی سوچا تھا کہ شہر کے حالات کو بھی اس سے فائدہ ہوگا, اور انہوں نے ووٹ دیا. لیکن بہت معذرت کے ساتھ یہ ہے کہ جو 14 ایم این اے تھے اور 23-24 ایم پی اے تھے, انہوں نے شہر کے لیے کچھ بھی نہیں کیا, بلکہ انہوں نے اپنی مرکزی لیڈرشپ کو بھی لیٹ ڈاؤن کیا, ان کو مس گائیڈ کیا, ان سے اعلانات کروائے, غلط عدد و شمار دیے, غلط طریقے سے پورٹرے کیا. خان صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ وہ کراچی کو سنجیدگی سے لیتے, یہاں وزٹ کرتے, یہاں بیٹھتے, یہاں کیمپ لگاتے. تو بہت ساری چیزیں ایسی تھیں جو براہ راست یہ کر سکتے تھے, جس کا 18ویں ترمیم سے تعلق نہیں تھا, وہ بھی نہیں کیا, جس کی وجہ سے بجا طور سے کراچی کے لوگ جو خان صاحب کو پسند بھی کرتے ہیں بہت سارے, وہ فرسٹریٹڈ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار ان کی لوکل لیڈرشپ کو تو ہم ووٹ نہیں دیں گے, ہمارا مسئلہ جماعت اسلامی حل کر سکتی ہے. اور یہ میں کوئی ایسی ریٹرک نہیں مار رہا, آپ گلی محلوں میں نکل کر لوگوں سے پوچھ لیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ جواب ملے گا. میئر فرض کریں حافظ نعیم الرحمان صاحب بن بھی جاتے ہیں, لیکن بے اختیار میئر کیا کرے گا؟ وہ اسی طرح جیسے وسیم اختر صاحب میئر بن کے رونا روتے ہیں اختیارات کے نہ ہونے کا, بے اختیار ہونے کا. نہ ہمارا کوئی کرمنل ریکارڈ ہے, نہ ہماری کوئی فائل بنی ہوئی ہے, نہ ہم نے کوئی کرپشن کرنی ہے. ہمیں تو کام کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جب ہمیں کام کرنا ہے تو پھر جتنا اختیار ہوگا اس سے زیادہ کام کریں گے, اور مزید اختیار لڑ کر لیں گے عوام کے ساتھ. ابھی بغیر مینڈیٹ کے جب ہم لڑکے بہت ساری چیزیں کروا لیں, تو جب لوگوں کے مینڈیٹ سے جماعت اسلامی کا میئر ہوگا نا, تو پیپلز پارٹی اگنور نہیں کر سکتی جماعت اسلامی. سب میئر بننے کے لیے, پورے شہر کی کمپین کرنے کے لیے اتنا پیسہ چاہیے ہوتا ہے, تو پیسہ ہے اتنا آپ کے پاس؟ ہمارا نظام ہے الحمدللہ. ہم لوگوں سے, ہماری پارٹی کے کارکنان اور ہمارے سپورٹر ہمیں اعانت کرتے ہیں, اس کا نام اعانت ہوتا ہے, یعنی چندہ دیتے ہیں. ان چندوں سے ہم اپنی سرگرمیاں کرتے ہیں. ہمارے ساتھ یہ پرابلم نہیں ہے کہ ہم آؤٹ سورس کر کے کوئی جلسہ کریں. لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ کتنا ہیوج کمپین چل رہی ہے. بھائی ہیوج اس لیے ہوتی ہے کہ آپ کے ہاں خود پارٹی کے اندر لوگ پیسہ بناتے ہیں کیمپینز کے نتیجے میں. تو مجھے زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو ان ہاؤس کام کر رہے ہیں, ہمارے ورکر کام کر رہے ہیں. اچھا حافظ صاحب, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر جماعت اسلامی کا میئر آ گیا, جو یہ شہر قائد ہے, کراچی کی روشنیاں ہیں, کوئی ہمارے یہ سینماز نہ بند کر دیں, کوئی زبردستی کوئی چیزیں نہ امپوز کرنے کی کوشش کریں, تو ایسے خدشات جن کے ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ نہیں, لوگ سمجھتے ہیں یہاں جماعت اسلامی جو ہے نا, وہ اس کا یہ امپریشن نہیں ہے کہ وہ کوئی عجیب و غریب قسم کا ہے چیز ہے, اور آ کر یہ بند کر دیں گے اور یہ پابندی لگا دیں گے. کچھ بھی نہیں کریں گے, سب کو ریگولیٹ کریں گے. پاکستان میں ایک آئین ہے, ایک قانون ہے, جو انسان ہے انسان ہونے کی حیثیت سے اس کو سہولت پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. حافظ صاحب ماشاء اللہ آپ خوش شکل تو ہیں ہی, آپ کی شخصیت ہے, اپنی ایک جاذبیت ہے آپ کی شخصیت کی, خوش آواز بھی ہیں, اور اکثر آپ اقبال کا کلام پڑھتے ہیں. کچھ موسیقی کو تو نہیں میں آپ کو کہوں گا گنگنانے کا, شہر قائد کے لوگوں کو مخاطب کر کے میں چاہ رہا ہوں کہ 2 سے 4 بول جو ہیں آپ ہمیں گنگنا کر جو ہے نہ کریں. ابھی کافی گنگنا لی ہے, ابھی تو جو ہے نا گنگنانے کا اسپیشل فرمائش ہے. متائے بے بہا ہے درد سوزے آرزو مندی, مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی. تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا, تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا. یہاں مرنے کی پابندی, وہاں جینے کی پابندی. بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کا. حافظ نعیم الرحمان صاحب کی گفتگو آپ نے جانی. مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.